अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदनान आदिल और आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग अदनान आदिल जर्नलिस्ट। अगर आपको मेरा तजज़िया और तबसरा पसंद आए तो मेरे वीलॉग को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हमारे दो मौज़ूआत हैं। एक तो गिलगित बल्तिस्तान को जो इलेक्शन रिज़ल्ट आए हैं 15 नवंबर का इलेक्शन में, उसके ऊपर हम बात करेंगे, और दूसरे ये कि जो अपोजिशन की मजमूई सियासत है। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के अब तक जो रिज़ल्ट आए हैं उसमें 10 सीटें मिली हैं पीटीआई को। 23 पे इलेक्शन हुए थे, एक 22 नवंबर को होंगे। तो दो आज़ाद उम्मीदवारों ने उन्हें ज्वाइन कर लिया है तहरीक इंसाफ को, तो 12 सीटें उनकी हो गई। तो बहुत आसानी से अब वो हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ गए हैं। और अभी जो 6 सीटें हैं औरतों की मखसूस सीटें और 3 सीटें टेक्नोक्रेट्स की, जिस पे ये मुंतखब अरकान ही वोट डालेंगे, और 7 आज़ाद अरकान हैं वहाँ पर, तो अगर पीटीआई उनकी हिमायत हासिल कर ले तो वो भी ज़्यादा सीटें पीटीआई को मिल जाएंगी। तो बहुत आसानी के साथ हुकूमत बन सकती है। लेकिन अपोजिशन बहुत शोर मचा रही है, धांधली हुई है, रिगिंग हुई है। कोई तहरीरी दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन को नहीं दी, इलेक्शन ट्रिब्यूनल को नहीं दी, क्योंकि जब दरख्वास्त देंगे तो सबूत देना पड़ेगा। लेकिन मीडिया के ज़रिए एक मीडिया कैंपेन चल रही है। बिलावल जरदारी कह रहे हैं कि इलेक्शन कमिश्नर ने पीटीआई को जितवाया है और ये चोरी किया है इलेक्शन। और एक इल्ज़ाम उन्होंने ये लगाया है कि ग़िज़र में जो कॉन्स्टिट्यूंसी है वहाँ पे एक पोलिंग स्टेशन पे बैलेट बॉक्स उठा कर ले गए। तो भाई वहाँ तो पीटीआई जीती नहीं, वहाँ तो नून लीग का उम्मीदवार जीता है। तो अगर वाकई कोई गड़बड़ हुई है तो वो दरख्वास्त दें और इलेक्शन कमीशन को उस पर एक्शन लेना चाहिए। देखें, जब 2009 में इलेक्शन हुए थे पहली बार गिलगित बल्तिस्तान की असम्बली के, तो उसमें ये हुआ था कि पीपल्स पार्टी ने 24 में से 20 सीटें जीत ली थी। पूरी इंतज़ामी मशीनरी इस्तेमाल की, कोई धांधली वांधली की बात नहीं हुई। अपोजिशन की तकरीरें टेलीविज़न पर नशर भी नहीं होती थी, अपोजिशन इतनी एक्टिव भी नहीं थी। इस बार तो मुकम्मल आज़ादी थी, अपोजिशन के जलसे टीवी पे दिखाए जाते थे, लाइव दिखाए जाते थे। फिर ये हुआ कि 2015 में जब नवाज़ शरीफ की हुकूमत थी तो वहाँ पर दोबारा इलेक्शन हुए, और उसमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो उस वक्त की सरबराह थी मारवी मेमन, वो वहाँ जाकर बैठ गई, गिलगित बल्तिस्तान के चप्पे चप्पे पे गई और लोगों को उन्होंने अरबों रुपए तकसीम किए, यानी वोट ख़रीदे बाकायदा नून लीग ने वहाँ पर। और उन्होंने वहाँ पर 22 सीटें जीत ली, 24 में से 22 सीटें जीत ली। पीपल्स पार्टी सिर्फ एक सीट जीत सकी। जिसने पिछले इलेक्शन में 20 सीटें जीती थी उन्होंने सिर्फ एक जीती, और उस वक्त भी कोई आज़ादी नहीं थी, ना टेलीविज़न पे जलसे दिखाए जाते थे। तो इस दफ़ा तहरीक इंसाफ हुकूमत में थी, मगर वो 20 या 22 सीटें नहीं जीती, सिर्फ 10 सीटें जीती हैं। और उसकी एक बड़ी वजह यह है कि उन्होंने ग्राउंड वर्क किया। सैफुल्ला नियाज़ी वहाँ जाकर बैठ गए थे, और उन्होंने वहाँ के जो मुकामी बरादरियाँ हैं, वहाँ बरादरी फैक्टर बहुत अहम है, बाअसर लोग हैं, उनसे मीटिंग्स की, जोड़ तोड़ किया, उनको पीटीआई की हिमायत पे माइल किया। तो कोई वोट रिगिंग नहीं हुई है। ये पाकिस्तान के सियासतदानों का वतीरा है, जब ये इलेक्शन हार जाते हैं तो धांधली का शोर मचाते हैं। इसी वजह से इस मुल्क में जमहूरियत को नुकसान पहुँचा है। इनमें ये ग्रेस और ज़रफ़ नहीं है कि अपनी शिकस्त तस्लीम कर ले। बहरहाल, गिलगित बल्तिस्तान में अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग इलेक्शन से पहले अलायंस कर लेते, मुश्तरका उम्मीदवार खड़े करते, तो इनके जीतने के चांसेस ज़्यादा थे। उस वक्त इनके जहन में नहीं आया। हालांकि पीडीएम में ये इत्तेहादी हैं, मगर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में इन्होंने अलायंस नहीं किया। अगर ये एक दूसरे से सीटिंग अरेंजमेंट कर लेते तो ये सादा अक्सरियत जीत सकते थे, इनके वोट जमा हो जाते। अब रोने से क्या फ़ायदा। तो अब जो सूरत हाल है वो ये है कि पीटीआई हुकूमत बना लेगी, और ये रोना धोना जारी रहेगा। मीडिया कैंपेन चलती रहेगी, मीडिया पे बिलावल जरदारी धुआंधार बयानात दे रहे हैं, वो देते रहेंगे, मीडिया उनको नशर करता रहेगा। ये पाकिस्तान की सियासत का एक मुस्तकिल फ़ीचर है। इसी से जुड़ी हुई बात है पाकिस्तान की नेशनल पॉलिटिक्स की, कि इन्होंने एक राउंड 1 खेला जिसमें गुजरांवाला में जलसा किया, कोयटा में जलसा किया, कराची में जलसा किया। ये इनका समझना ये था कि ये जो को बहुत बड़े बड़े जलसे होंगे, लेकिन बड़ी कोशिश करके जलसे कर सके। माकूल तादाद लोगों की आई। जब 10 पार्टियां इकट्ठी होती हैं तो कुछ ना कुछ तो लोग आते हैं और करोड़ों रुपए खर्च करते हैं, वैगनों में भर भर के, बसों में भर भर के, मुख्तलिफ़ जगहों से लोगों को इकट्ठा किया जाता है। पूरे सिंध से कराची में इकट्ठा किया गया, पूरे सेंट्रल पंजाब से गुजरांवाला में इकट्ठा किया गया। तो फिर जेयूआई का और मखतूनख्वा मिली अवामी पार्टी का गढ़ है कोयटा, वहाँ पे दोनों के वर्कर्स जमा हो गए। तो एक माकूल तादाद थी उन जलसों की, मगर हुकूमत को उससे कोई झटका नहीं लगा, जो इनका ख्याल था कि ये हुकूमत को हिला देंगे। असल में इनकी स्ट्रेटजी क्या है, हिकमत अमली क्या है अपोजिशन की। ये चाहते हैं कि फ़ज़ा बनाई जाए, माहौल बनाया जाए
جس میں اسٹیبلشمنٹ یا ریاستی ادارے جو ہیں وہ حکومت سے تعاون کرنا چھوڑ دیں، وہ وزیر اعظم عمران خان سے تعاون کرنا چھوڑ دیں، اور پھر یہ ان کو تنہا کر کے اور کوئی اپنا کھیل کھیلے. لیکن ابھی تک یہ اس میں کامیاب نہیں ہو سکے. اب دوسرا راؤنڈ شروع ہونے جا رہا ہے. اتوار کو جلسہ ہوگا پشاور میں، پھر اس کے بعد ملتان میں ہوگا، ایک جلسہ پھر لاہور میں ہوگا. تو اب جو راؤنڈ 2 ہے اس میں پنجاب اور لاہور کی بہت اہمیت ہے. تو لاہور میں تو بہت عرصے سے تیاریاں جاری ہیں. ویسے میں آپ کو بات بتاؤں کہ لاہور ہی ان کا بڑا مرکز ہے نون لیگ کا. جو گلگت بلتستان کے الیکشن ہوئے اس میں بھی لاہور کے مسلم لیگ کے جو ورکرز تھے وہ لے جائے گئے گلگت بلتستان تاکہ مریم کے جلسوں کی رونق بڑھائی جا سکے. ان کے پاس کروڑوں اربوں روپے ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا. بسوں میں لوگوں کو بھر کے لے گئے، وہاں تفریح کر لی انہوں نے، کھانا پینا ان کو مفت مل گیا، اور جو وہ خود بھی افورڈ نہیں کر سکتے اتنی دور جانا، ان کو ایک پارٹی نے اپنے خرچے پہ وہاں پہ پہنچا دیا. تو لاہور ایک بڑا مرکز ہے. یہ چاہتے ہیں لاہور میں ایک بہت بڑا شو ہو، گرینڈ شو ہو. ملتان میں جلسہ جو ہوگا وہ پیپلز پارٹی کی اسٹرینتھ پہ ہوگا، اور جو پشاور کا جلسہ ہوگا اس میں جمعیت علماء اسلام اور ANP دونوں مل کر اپنے ورکرز لے کر آئیں گے. آپ یہ دیکھیے جمعیت علماء اسلام مذہبی جماعت، ANP بالکل الٹ سیکولر لبرل ہونے کا دعوے دار، لیکن اقتدار کے لالچ میں دونوں مل گئے ہیں، اور ان کا نہ کوئی اصول ہے نہ کوئی نظریہ ہے، لیکن اقتدار کے لیے یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو اب یہ راؤنڈ 2 کھیلنے جا رہے ہیں. لیکن عمران خان نے اپنی پالیسی جو ہے وہ بھی فیلڈ میں ایکٹیو ہیں. انہوں نے جلسہ بھی حافظ آباد میں کیا جو اچھا تھا، لیکن اب یہ کہ فیصل آباد کا دورہ کیا ہے، صنعت کاروں سے ملے ہیں، وہاں کے ترقیاتی پروگراموں کے لیے وزیر اعلیٰ نے کچھ اناؤنسمنٹس کی ہیں، اعلانات کیے ہیں. تو وہ بھی اپنی پتے جو ہیں وہ سیٹ کر رہے ہیں کہ کس طرح ان کے دباؤ کو اپوزیشن کے انہوں نے برداشت کرنا ہے. تو بظاہر تو کوئی ایسی بات نظر نہیں آتی. بعض نون لیگ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب نواز شریف جو ہیں وہ بڑے کو دھماکہ خیز اعلانات کرنے چاہ رہے ہیں، نئی آڈیوز اور ویڈیوز لائیں گے جس میں وہ گفتگو سنائی جائے گی کہ کس طرح بڑے بڑے لوگ جو تھے وہ ان کی حکومت گرانے کے لیے آپس میں باتیں کر رہے تھے. مگر عوام پہ اس باتوں کا کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. عوام پہ جو چیز اثر کرتی ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کی کارکردگی کیسی ہے، مہنگائی میں اگر کمی ہوتی ہے، حکومت جو ہے کوئی کام کرتے ہوئے نظر آتی ہے، اور بزنس بہتر ہوتا ہے، معاشی حالات بہتر ہوتے ہیں. تو عوام کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کون سی آڈیو ٹیپ آتی ہے، کون سی ویڈیو ٹیپ آتی ہے. ابھی ان کو ایک سیٹ بیک اپوزیشن کو یہ لگا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کچھ جرنلسٹوں نے درخواست کی تھی کہ نواز شریف کے خطاب کو ٹیلی ویژن پہ دکھانے کی اجازت دی جائے، وہ پابندی ختم کی جائے. تو انہوں نے وہ درخواست مسترد کر دی. انہوں نے کہا ایک مفروض شخص کے لیے آپ ایسی درخواست لے کر آئے ہیں، آئین کے خلاف ہے یہ. تو بہرحال ایک اتوار کو جو پشاور میں جلسہ ہوگا یقیناً اس میں کافی لوگ آئیں گے، اور اس میں مزید گرمی پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی. لیکن ساتھ ساتھ کرونا بڑھ رہا ہے. 37 اموات روزانہ ہونا شروع ہو گئی ہیں جو کہ بالکل ختم ہو گئی تھیں. 2-3 ہوتی تھیں، کسی دن کوئی بھی نہیں ہوتی تھی. لیکن اس کے باوجود اپوزیشن میدان کو گرم رکھنا چاہتی ہے، اور پاکستان کی سیاست ہی ایسی ہے کہ جیسے حکومت بنتی ہے اپوزیشن سے گرانا جو ہے اس کے گرانے کے لیے کام شروع کر دیتی ہے. تو اب آنے والے جو دن ہیں اس میں بھی ہم جلسے جلوس دیکھیں گے، زہریلی تقریریں دیکھیں گے. لیکن یہ اپوزیشن کی اسٹریٹجی کہ ریاستی ادارے وزیر اعظم سے تعاون کرنا چھوڑ دیں، مجھے لگتا نہیں کہ یہ کامیاب ہوگا.